हालेलुया। और आए मेरे साथ खुदावन के कलाम मुकद्दस में से हम देखेंगे मत्ती की अंजील उसका 25 बाब और उसकी 29 आयत को पढ़ेंगे। हालेलुया। बेदार कर देता है ये कलाम, हमें तैयार कर देता है ये कलाम, हमें तसल्ली देता है ये कलाम, हमें नया जोर दे देता है, हमें दीवाना बना देता है ये कलाम, हमें यीशु की हकीकत बताता है ये कलाम। हालेलुया। इस कलाम में इतनी कुदरत है, इतना जोर है। हम खुदावन के कलाम की तरफ और आगे बढ़ेंगे। जी मुकद्दस में से हम पढ़ेंगे मुकद्दस मत्ती की अंजील उसका 25 बाब और उसकी 29 आयत की तिलावत करेंगे। कलाम मुकद्दस में यूं लिखा है, क्योंकि जिसके पास है उसे दिया जाएगा और उसके पास ज्यादा हो जाएगा, मगर जिसके पास नहीं है उससे वो भी जो उसके पास है ले लिया जाएगा। आमीन। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी खास बरकत हो। उनका शुक्र हो। हालेलुया। आज हम खुदावंद के कलाम मुकद्दस में से जब देख रहे हैं तो जी पढ़े 29 आयत दोबारा। क्योंकि जिसके पास थोड़ा सा साथ दे मेरा, क्योंकि जिसके पास है जी उसे दिया जाएगा। खुदा का कलाम कह रहा है जी, और उसके पास ज्यादा हो जाएगा, और ज्यादा हो जाएगा। हालेलुया। जी आगे, मगर जिसके पास नहीं है उससे वो भी जो उसके पास है ले लिया जाएगा। जी ले लिया जाएगा। अब खुदा का कलाम तो हमें मोहब्बत सिखाता है, ऐसा ही है ना, लेकिन असल में ये बिल्कुल हमने लास्ट लाइन को आयत को पढ़ा है कि इधर इस आयत को और इस तमसील को अगर हम समझे तो हमें शुरू में जाना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि कलाम मुकद्दस में लिखा हुआ है ना भी, जिसके पास है उसको दिया जाएगा और जिसके पास नहीं उसके पास उससे जो कुछ है वो भी ले लिया जाएगा। दरअसल मैं आपको ये चीज मैं बताना चाहता हूँ, इधर तोड़ों की बात हो रही है। किसकी बात? जी पीछे जाते हैं, 14 आयत से पढ़े जरा। अब गौर से सुने। अब आपको सारी तमसील का, हर एक चीज का समझ आनी शुरू हो जाएगी और खुदावन ने क्यों ये तमसील में कहा, क्यों इस चीज के लिए बोला गया है। जी, क्योंकि ये उस आदमी का सा हाल है जी जिसने परदेश जाते वक्त हाँ जी अपने घर के नौकरों को क्या किया? बुलाकर अपना माल उनके सुपुर्द किया। अपना माल उसने क्या किया? उनको मतलब जो कुछ उसके पास था, दौलत, रुपया, पैसा, उन्हें क्या किया? उनके सुपुर्द किया। जी, और एक को 5 तोड़े दिए। एक को कितने दिए? 5 तोड़े दिए। जी, दूसरे को 2। जी, और तीसरे को 1। और तीसरे को और आगे हम देखते हैं जी, यानी हर एक को उसकी रियासत। अब गौर कीजिए। असी कहने हैं ना, असी ये काम करना है, असी इंज खुदा दे हजूर जाना है, असी खुदा दे नाम चलाल देना है, असी ओदे नाम पूछा करना है। कहते हैं ना, खुदा ने जो तोड़े हमें दिए हैं, जो खिदमतें हमें दी हैं, हमारी हिकमत के हिसाब से दी है। किसके हिसाब से? अकल के हिसाब से दी, ताकि हम उन पर मेहनत करें। हम उन पर क्या करें? मेहनत करें। आज
बहुत सारी चीजों को हम देखेंगे, खिदमत के हवाले से, इन तोड़ों के हवाले से सीखेंगे, क्योंकि कलीसिया में खुदा ने अलग अलग लोगों को मुकर्रर किया है, मखसूस किया हुआ है, ताकि वो कलीसिया में कैसे खिदमत करे, कलीसिया में वो कैसे खिदमत करे और खुदावन के नाम को कैसे जलाल दे। क्योंकि हर किसी को खुदा ने कोई ना कोई तोड़ा दिया है, चाहे एक दिया है, चाहे दो दिए, चाहे 5 दिए हैं, लेकिन दिए क्यों हैं? इस्तेमाल करने के लिए और उनको डबल करने के लिए, उनको डबल करने के लिए खुदावन ने उन तोड़ों को क्या किया है? दिया है। लेकिन जब हम उनको इस्तेमाल नहीं करते, जब हम उनको खुदावन के मुताबिक लेकर नहीं जाते, तो फिर खुदा का कलाम हमें इस चीज के लिए सिखाता है और बता भी रहा है, भाई जिसके पास ज्यादा है उसको तो और दिया जाएगा, लेकिन जिसके पास थोड़ा है उससे वो भी छीन लिया जाएगा। क्यों? क्योंकि उसने उस पर वर्क ही नहीं किया, काम ही नहीं किया। आज खुदा ने अगर आपकी जिंदगी में कोई तोड़ा दिया है रूहानी तौर पर, तो खुदा ने किस चीज के लिए दिया है? काम करने के लिए दिया है। हम आगे और सीखेंगे जी। उसको 5 तोड़े मिले थे, उसने फौरी जाकर उनसे लेन देन किया। क्या किया? लेन देन किया। फौरन उसने काम करना शुरू कर दिया। क्या करना शुरू कर दिया? काम करना शुरू कर दिया। लेकिन वही बात आ गई, आज खुदा ने अगर हमें कुछ दिया है तो हम उस पर काम नहीं कर रहे, वर्क नहीं कर रहे, लेन देन नहीं कर रहे, क्योंकि खुदा ने हमें बरकतें तोड़े इसलिए दिए हैं ताकि हम उन बरकतों को जब दूसरों तक पहुंचाएंगे, दूसरों के लिए बाइस बरकत ठहरेंगे, तो वो हमारे तोड़े, वो हमारी बरकतें और बढ़ती जाएंगी। हालेलुया जी। आगे फौरी जाकर उनसे लेन देन किया और 5 तोड़े और पैदा कर लिए। 5 तोड़े उसने और पैदा कर लिए। पिछले साल क्रिसमस के बाद कौन हमारे साथ था इस कलीसिया में से? जरा हाथ उठाए। ठीक हो गया। चांद भी, वो भी भाई भी थे, सलमान वो भी था, अरुण भी था। क्या पिछले साल इतने लोग थे जब हम इबादत कर रहे थे? बताएं, इतने लोग थे? डबल ट्रबल हुए कि नहीं? काम किया है, काम किया है और खुदा ने बढ़ाया है। हम बीज रखेंगे, हम बोएंगे, बढ़ाएगा मेरा यीशु। हम मेहनत करेंगे, काम करेंगे, बरकत मेरा यीशु देगा। इसलिए आप लोग अपनी अपनी जिंदगियों पर काम करें, वर्क करें, क्योंकि जैसा भी किसी को खुदा ने तोड़ा दिया है, चाहे वर्शिप का है, इन बच्चों को अब चाहिए कि अगला साल हमारी जिंदगी में जब आने से पहले ही ये साल जब स्टार्ट हुआ है, हम एक पावर लेके आएंगे, एक गवाही को अपनी जिंदगी में तैयार करेंगे, ताकि यीशु नाम हमारी जिंदगी में चला पाए। हालेलुया। और जिनके पास खुदावन ने दौलत की बरकत दी है, रुपए पैसे की बरकत दी है, वो अपनी दौलत से खुदा की खिदमत करें, खुदा के कलाम को पढ़ाएं। बहुत दफा ऐसा होता है, सामने वाला शख्स खड़ा तो होता है, खिदमत तो कर रहा होता है, लेकिन इस स्टेट के पैसे हैं, इस टेंट के पैसे हैं, इस जगह के पैसे हैं, लेकिन इसके लिए खुदा जिस शख्स को इस्तेमाल कर रहा होता है, और जितनी बरकत खुदा ने पुलपट पे खड़े हुए हाकिम को देनी है, उतनी ही बरकत उस शख्स को मिलनी है जिन्होंने ये काम किया है, ताकि खुदा की कलाम की मुनादी हो सके। हालेलुया। वो भी अपने तोड़े मल्टीप्लाई करेगा, पढ़ाएगा, काम करेगा, वर्क करेगा। इस तरह आप अपने तोड़ों को बढ़ा सकते हैं, अपनी बरकतों को डबल कर सकते हैं,
لیکن اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ کام کرنا پڑے گا۔ ایک دیا ہے تو حکمت خدا سے مانگے، اسے 2 کرے اس سال، اگلے سال 2 کے 4 کرے، اگلے سال 4 کے 8 کرے، پھر 8 کے 16 کرے۔ اتنی آپ میں قوت اور قدرت اور خدا کی حکمت سے بھرا ہونا چاہیے۔ ہاللیلویا۔ میں کہتا ہوں اگر ایک بھی مل گیا ہے تو خوش قسمت ہے۔ یہ سن کے انی دے حکمت ساڈی خیریوں نے ایک توڑا بھی دیتا ہے۔ اب اسی ہم بتانا یسوع دے فضل دے نال ساڈا کام ہے۔ اسی چکتے جاواں گے، خدا حکمت منگتے جاواں گے اور ودتے جاواں گے۔ ہاللیلویا۔ اور 24 کو بھی میں نے میسج اس چیز کے لیے دیا تھا، بھائی سست نہیں بننا۔ بھائی کیا کرنا ہے؟ سست نہیں بننا، کیونکہ سست لوگوں کو نہیں پتا ہوتا ہم نے کیا کرنا ہے۔ ہر چیز کو کر لیں گے، خدمت کو بھی انہوں نے ڈال آندے نے، خدا بھی کر لیں گے، پر ایک وقت آئے گا وہ خدمت آپ سے چھینکی ہوئی نظر آئے گی، وہ بلیسنگ آپ سے چھینکی ہوئی نظر آئے گی۔ کیوں؟ جس کے پاس زیادہ ہے اس کو اور دیا جائے گا۔ پہلے ہی جڑا کام کر رہا ہوئے گا، پر انہوں خادمین ہوئے یا خدا ہوئے، ایک ہی چیز خادم بھی مانگتا ہے تو خدا بھی مانگتا ہے، اور خداوند کی ہے وفادار۔ کیڑے شخص میں تسی پسند کرتے ہیں؟ آج دسو، نکمے بتائیں مجھے۔ گھر میں اس بیٹی کو پسند کیا جاتا ہے جو کام نہ کرے؟ گھر میں اس شخص کو استعمال کیا جاتا ہے وہ پائیں بندہ ہی ہوئے، سربراہی ہوئے، کار کا، پر نکمہ ہوئے؟ نہیں کیا جاتا۔ تو یہ سمپل۔ اور خدا بھی ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا۔ اگر خدا نہیں کرتا، آپ لوگ نہیں کرتے، تو خادم بھی چاہتا ہے بھئی ایسے لوگ خدا کے حضور آئیں، جب وہ خدمتوں کے لیے چنے جائیں، جب ان کو توڑے خداوند دے تو ان کو بڑھائے، ان کو ڈبل کرے۔ ہاللیلویا۔ تو ضروری ہے، کیا ہے؟ ضروری ہے ہم اس پر کیا کریں؟ کام کریں، سوچیں، اپنی ذہنوں اپنے خیالاتوں کو بحال کریں۔ اور بہت دفعہ 10% کے لیے یا 2.5 کے لیے بولا جب جاتا ہے تو لوگوں کے پاس اس کے لیے تفریق ہی نہیں ہوتی، وہ اگلے مہینے کر دیں۔ 2.5 کے بارے میں جب بولا جاتا ہے نا، 2.5 چرچ کے لیے ایک ترقی کا باعث بنتی ہے، خادم کے لیے ایک ترقی کا باعث بنتی ہے، لیکن کیا ہوتا ہے؟ اگلے مہینے کرنا ہے، ساڑھے کو ہے ہی کرنا۔ کرسمس بڑا دن جب آتا ہے تو کس کی برتھڈے سیلیبریٹ کرتے ہیں؟ مجھے ذرا دسیو، آج میں ننگے بتاؤں تھوڑے نہ گلا کرنے لگا، میں کس کی برتھڈے سیلیبریٹ کرتے ہیں؟ سب بتائیں، کس کی؟ کس کی؟ کس کی؟ تو تحفے کنوں دیں دے؟ میں اپنی کڑی نوں بڑھا دیں دے، میں اپنے بچیاں نوں نویں کپڑے دے۔ یسوع کے لیے کہاں گفٹ ہے بھائی؟ کہاں ہے؟ دیتا جو انہوں گفٹ کو کیتی جو دے کو نظر پر چیز بتائیں، اور بڑے انڈر سڑنے چپ چپ کر کے سوچیں۔ اب سمجھ آ رہی ہے؟ یسوع دی سالگرہ ہے، اسی دی برتھڈے سیلیبریٹ کرنے ہیں، تو پھر اسی ایک دوسرے نوں دے دیا، کیک ایک دوسرے دے گھر کھانے، سالگرہ یسوع دی۔ اور پادری نوں آپ ہی کہہ دو چٹ چاٹ کیک لایا اللہ کا سب بدلی کوئی کیک۔ کیسے آپ میں تڑپ ہوگی، کیسے آپ دونوں کو ملٹیپلائی کریں گے؟ اور میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں، میں صحیح کہہ رہا ہوں کہ غلط کہہ رہا ہوں؟ اور سمجھ آئیے کہ نہیں ہے؟ سالگرہ کی دی تو تحفے کنوں دیں دے ہو گئے؟ کنوں؟ تو یہ سولی کی کیتا ہے دسو بھئی؟
خدا بس ایک ہی چیز مانتا ہے، جیسے میں نے آپ لوگ کو نا نئے سال میں سکھایا ہے، شکر گزاری اس کی کریں، تابعداری اس کی کریں اور خدا کی ترتیب کو اپنی زندگی پر لے کر آئیں، تاکہ آپ لوگوں تک برکت آ سکے، تاکہ آپ کو جو خدا نے توڑے دیے ہیں نا اس کو آپ ملٹیپلائی کر سکیں، بڑھا سکیں۔ تو اب میں نے نئے سال کو کون کون آئے تھے ذرا مجھے ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں۔ اب کتنے ہیں جو اس کے لیے جو شکر گزاریاں لے کر آئے ہیں؟ کوئی نہیں، خدا برکت دے، کوئی بھی نہیں۔ اب میں آپ کو یہ چیز سکھانے لگا ہوں آج، اور بھائی جنوں اسی ماننے ہیں جی اسی برتھڈے سیلیبریٹ کرنے، جی اسی حضوری چاہنے ہیں، جڑا ہر پورا سال سانو چلاندہ ہے، ساڈے بچیاں نو سامتا ہے، اہی بیماری دے بستر چ بھی ہونے ہیں، اوتے بھی ساڈی فکر کرتا ہے، جڑا سانو کھواندا ہے پلاندہ ہے، کیوں نہیں اس کے لیے ہمارے دل کھل رہے ہیں؟ کیوں آج آپ ادھر بیٹھے ہوئے نا ڈبل ہے ڈربل ہے پچھلے سال سے، میں خدا ان کا شکر کرتا ہوں کہ میری بیوی ہم دل سے خدا کے ساتھ چل رہے ہیں، یہ اس کا پھل ہے۔ خدا ان کا شکر کرتا ہوں ان لوگوں کے لیے جو ہمارے ساتھ مخلص ہے، خدا کے ساتھ مخلص ہے، خدا ان کو بھی برکت دے، اور آپ لوگ اپنی زندگی میں ان توڑوں کو بڑھائیں۔ جی آگے بھی ذرا پڑھیں۔ اسی طرح جسے 2 ملے تھے اس نے بھی 2 اور کمائے، جی مگر جس کو 1 ملا تھا اس نے جا کر زمین کھودی اور اپنے مالک کا روپیہ چھپا دیا۔ اپنے مالک کا کیا کیا؟ روپیہ چھپا دیا۔ ہاں جی۔ بڑی مدت کے بعد ان نوکروں کا مالک آیا اور ان سے حساب لینے لگا۔ جس کو 5 توڑے ملے تھے وہ 5 توڑے اور لے کر آیا اور کہا، اے خداوند تو نے 5 توڑے مجھے سپرد کیے تھے، دیکھ میں نے 5 توڑے اور کمائے۔ اس کے مالک نے اس سے کہا، اے اچھے اور دیندار نوکر شاباش۔ اے اچھے اور دیندار نوکر شاباش۔ کیا؟ شاباش، شاباش ملی اسے، کٹا سکون مل رہا ہے، جب کوئی تھاپڑ دے رہا ہے، شاباش، بہت زبردست، اچھے ملتا ہے نا، تو اس کو شاباش ملی۔ کیا ملی؟ جی آگے۔ تو تھوڑے میں دیندار رہا، میں تجھے بہت چیزوں کا مختار بناؤں گا۔ ہاللیلویہ، تو تھوڑے میں دیندار رہا، میں تجھے بہت چیزوں کا مختار بناؤں گا، مالک کہہ رہا ہے۔ جی آگے۔ اپنے مالک کی خوشی میں شریک ہو۔ اپنے مالک کی خوشی میں، اپنے مالک کی خوشی میں شریک ہو۔ اور اس سے پہلے اگر ہم دیکھیں تمثیل تو وہ 10 کنواریوں کی تمثیل ہے، سست کنواریاں، 5 سست تھی اور 5 ایکٹیو تھی، اور اس کے بعد یہ تمثیل شروع ہوئی۔ تو ہم جب ان چیزوں کو دیکھتے ہیں تو ہم ان چیز پر غور کریں، ہمارے یسوع کی خوشی کس میں ہے؟ ہماری یسوع کی خوشی، اور یسوع کی خوشی میں شریک کون ہوگا؟ جو دیندار ہوگا، جو کامل طور پر اس کے کام کرے گا۔ ہاللیلویہ۔ جی پڑھیں۔ میں تجھے بہت چیزوں کا مختار بناؤں گا، اپنے مالک کی خوشی میں شریک ہو۔ اور جس کو 2 توڑے ملے تھے اس نے بھی پاس آ کر کہا، اے خداوند تو نے 2 توڑے مجھے سپرد کیے تھے، دیکھ میں نے 2 توڑے اور کمائے۔ اس کے مالک نے اس سے کہا، اے اچھے اور دیندار نوکر شاباش۔ اے اچھے اور دیندار نوکر شاباش۔ جی آگے۔ تھوڑے میں دیندار رہا، تھوڑے میں کیا رہا؟ 2 توڑوں والے کو بھی وہی الفاظ بولے جا رہے۔ جی میں تجھے بہت چیزوں کا مختار بناؤں گا، جی اپنے مالک کی خوشی میں شریک ہو۔ اپنے مالک کی خوشی میں شریک ہو۔ بھئی 5 والے کو بھی وہی بولا گیا ہے، 2 والے کو بھی بولا گیا ہے۔ ادھر آپ کی زندگی میں جتنے بھی توڑے ہیں، جتنی بھی برکات ہے، 1 ہے، 2 ہے، ٹھیک ہے، 5 ہیں، لیکن اجر ایک ہی ہے۔ اپنی مالک کی خوشی میں شریک ہو۔ میں یہ نہیں
मैं पुलपट पर खड़ा होकर कलाम सुना रहा हूँ, मैं रूहों को बचा रहा हूँ, ठीक है, तो खुदा मेरे लिए कुछ बड़ा अजर जारी करेगा। देखिए खुदा, देखिए इधर कोई बहन हो सकती है, भाई हो सकता है जो मेरी बैकअप प्रे कर रहा है, जिसकी प्रे के वसीला से मैं आज कलाम को जब डिलीवर कर रहा हूं तो खुदा का जलाल जाहिर हो रहा है। ये मुझसे ज्यादा रिवार्ड उसको जाएगा। हालेलुया। हर किसी की डिफरेंट बरकत है, लेकिन जो कुछ बरकत है आपकी, जो खुदा ने आपको तोड़े दिए हैं, उनको इस्तेमाल करेंगे तो बढ़ेंगे। जी। और जिसको एक मिला था, एक तोड़ा मिला था, वो भी पास आकर कहने लगा, ऐ खुदावंद मैं तुझे जानता हूँ, ऐ खुदावंद मैं तुझे जानता हूँ कि तू सख्त आदमी है। जी। और जहाँ नहीं बोया वहाँ से काटता है, जहाँ नहीं बोया वहां से। अच्छा, आगे खुदा उसको क्या कह रहा है, इधर गौर करें प्लीज थोड़ी देर और। जी। और जहाँ नहीं बखेरा वहाँ से जमा करता है, जहाँ तू नहीं बखेरता वहां से भी तू जमा कर देता है। अब वो इस चीज को तो जानता है, जैसे बहुत सारे लोग इस चर्च में भी बैठे हुए हैं, वो खुदा की कुदरत को तो जानते हैं, भाई खुदा हमारा जहाँ कुछ बिखेरता भी नहीं वहां से भी इकट्ठा कर लेता है। और खुदा क्योंकि जलाली है, वो कदूस है, मेहरबान है, और वो अपनी कुदरत को जाहिर करता है। इसी तरह यहाँ भी लोग जानते हैं, यहाँ भी लोग जानते हैं, लेकिन क्या करते हैं, उस तोड़े को दबा लेते हैं, दबा के फिरते रहते हैं, ऐसा करिए करिए। नो, क्या कर रहे हैं आप? आपको हिसाब देना पड़ेगा। आज आप सबको बोल रहा हूँ, आपको हिसाब देना पड़ेगा, आपको हिसाब देना पड़ेगा। जब मालिक आएगा तो उन तोड़ों का आपको क्या हिसाब देना पड़ेगा। तो फिर अही कहांगे खुदावंद अही तेनू जान के सा, अही तेरे को डरदे हां, ਅਸੀਂ ਉਹਦੀ ਤਾਰੀਫ ਹੀ ਕਰਾਂਗੇ। ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੂੰ ਤੇ ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਖੁਦਾ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਤੂੰ ਬਖੇਰਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੂੰ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਕੱਢ ਲੈਂਦਾ, ਜਿੱਥੋਂ ਤੂੰ ਬੁਣਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਕੱਢ ਲੈਂਦਾ। ਤੂੰ ਤੇ ਇੰਜ ਦਾ ਖੁਦਾ ਹੈ, ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਬਖੇਰਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਅਸੀਂ ਤਾਰੀਫਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਖੁਦਾ ਕੋ ਕੀਜੇਗਾ। ਜੀ। बस मैं डरा और जाकर तेरा तोड़ा जमीन में छुपा लिया। बस मैं डरा और जाके तेरा तोड़ा मैंने जमीन पर छुपा लिया। जी। देख जो तेरा है वो मौजूद है। अच्छा, ऐ खुदावंदा तेरा वे अल्लाह पर रिटर्न कीता तेनू जिन्ना तू दिता सी। जी। उसके मालिक ने कहा, जी गौर से सुनिए। जवाब में उसने कहा, ऐ शरीर और सुस्त नौकर, ऐ शरीर, शरीर भला किसको बोला जाता है? शैतान को, अबलीस को। ऐ शरीर और सुस्त नौकर। जी। तू जानता था कि जहाँ मैं नहीं बोया वहाँ से काटता हूँ, और जहाँ मैंने नहीं बखेरा वहाँ से जमा करता हूँ। जहाँ मैं नहीं बखेरता वहाँ से जमा करता हूँ। जी। बस तुझे लाजम था कि मेरा रुपया साहूकारों को देता, हाँ जी, तो मैं आकर अपना माल सूद समेत लेता। मैं अपना माल सूद समेत लेता। जी। पसी से वो तोड़ा ले लो, और जिसके पास 10 तोड़े अब गौर से सुने, जिससे वो तोड़ा ले लो। कल किसी को इतने को तोड़ा खो कतिया गया, खिदमत खो कती गई, ये ना फिर बोले भाई साहब ने साडा नाल माड़ी कीता। और भाई तुहाडे मेहनत दे नाल हर एक चीज डिपेंड करती है। अगर मैं तड़प रहा हूँ, मैं इस चीज के लिए भूखा हूँ, प्यासा हूँ, फिर आप लोगों को भी होना चाहिए कि ताकि हम अपने तोड़ों को मल्टीप्लाई करें, इनको बढ़ाएं और खुदा उनके जलाल के लिए हम इस्तेमाल हों और खुदा की खुशी में हम शरीक हों। किसमें शरीक हों? और फिर हम कहेंगे जी साढ़े को अन्ना मतलब वेखो देखो अन्ना वरना काम करन दिया, फलाना भी फलानी अन्नी काम करन दी है ते ओनू और दे देता है। कलाम कह रहा है ना, जिसके पास है उसको और दे देता है। साढ़े को एक ही सी भी खो के देता, तू एक ही नहीं समझ होगा। एक ही बरकत संभालने के लायक। इसी तरह जिसके पास दौलत की बरकत है, ठीक है, जिसको खुदा ने फाइनेंशियली ब्लेस किया है
اور وہ ترتیب اپنی زندگی پر لے کر آئے. پہلے اپنا پورا 10واں حصہ میں پورے چرچ کو بولوں گا. جو جو کام کرتے ہیں، ورک کرتے ہیں، آپ کے روپے پیسے میں آپ کی شاید کمائی زیادہ ہے یا تھوڑی ہے، اس چیز سے فرق نہیں پڑتا. اس چیز سے فرق پڑتا ہے کہ آپ خدا کے حکم کو مان رہے ہیں یا نہیں.